वेलकम बैक यूट्यूब चैनल में। मैं शहज़ाद उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे और खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह का शुक्र, मैं भी बिल्कुल माशाल्लाह ठीक हूँ। आप लोग भी ठीक होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को ठीक रखे। आप लोग हमें भी दुआओं में याद रखें, हम लोग आप लोगों को भी दुआओं में याद रखेंगे। और जैसा कि आज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मैं आप लोगों से एक बात पूछना चाहूँगी कि जब इंसान पे बुरा वक़्त आता है तो बहन भाई साथ छोड़ जाते हैं। लेकिन क्योंकि हमारे पे बुरा वक़्त आया था इसलिए आप लोगों को जो पूछना चाह रही हूँ। हमारे पे एक दिन ऐसा वक़्त आया था कि मेरे हस्बैंड की जो थी जॉब चली गई थी। तो इस वज़ह से हम लोग जो थे, हमारे घर में खाने को कुछ भी नहीं था। ऊपर से आप लोगों को मैंने बताया भी था कि हम लोग रेंट पे रहते हैं, तो इस वजह से हम लोग उधर रेंट देना भी ज़रूरी था, तो बिल पे करना भी ज़रूरी था। तो इस वजह से बिल तो हमने लिहाज़ा पे नहीं किया, 2 माह पे किया था जो बिल था। तो इस वजह से और 4 मंथ जो थे हम लोगों ने हम 4 माह का रेंट हमने 4 मंथ का जो रेंट था वो हमने हमने जो था मालिक को दे दिया था। तो इस वजह से हमारे हालात थोड़े से अपसेट हो गए थे, तो खाने को कुछ भी नहीं था। तो ऐसे लिहाजा था कि हस्बैंड भी घर पे बैठ चुके थे, तो इस वजह से हम लोग ये पता क्या बात है कि मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि आप लोग किसी के लिए इतना करते हैं तो आप लोगों के लिए जब आप लोगों पे दौर आए तो आप लोगों की कोई मदद ना करे तो दिल में जो है ज़ाहिर सी बात है दुख तो होता ही है कि हम लोग सारी जब तक के मेरी शादी हुई थी ना तो मैंने हर किसी का भला किया है, हर किसी का, मेरे हस्बैंड ने, मैंने सबका भला किया। लेकिन जब हमारी बारी आई थी, हमारे पे ऐसा वक़्त आया था तो हमारी किसी ने मदद नहीं की थी। तो इस वजह से मुझे अब किसी पे भरोसा नहीं रहा, किसी पे एतबार नहीं रहा। अब मैं किसी से ना माँगती हूँ, तो दे देती हूँ हर किसी को। जो भी कुछ भी माँगता है, कोई चीज़ पैसे वग़ैरह, कोई खाने को या पीने को कुछ भी माँगता है, अल्लाह का शुक्र है मैं दे देती हूँ। लेकिन मैं जब वो वक़्त याद करती हूँ तब मेरा बिल्कुल दिल नहीं करता। लेकिन मैं अल्लाह को राज़ी करने के लिए मैं सब कुछ दे देती हूँ कि नहीं, कोई बात नहीं, हमारा दौर था, कोई बात नहीं, गुज़र चुका। तो हमारा दौर ये था कि हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं था, खाने को आटा नहीं था, कुछ दूध, यहाँ तक कि मेरा जो छोटा बेटा यूसुफ़ है, वो दूध पीता था, तो उसके दूध के लिए पैसे नहीं होते थे मेरे पास, मेरे हस्बैंड के पास, मेरे पास पैसे नहीं होते थे। तो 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 ये है कि मैं सारा दिन मैं सोई रहती थी, बच्चों को भी सुला के रखती थी कि कहीं बच्चे उठें तो बच्चे ये ना कहें कि मम्मा हमें खाने को दो, ये दो। अगर वो उठ गए, मैं ये सोचती थी कि अगर वो उठ गए तो वो कुछ खाने को माँगेंगे, तो मैं कहाँ से ला के दूँगी? तो मेरे हस्बैंड जो थे वो बिल्कुल हिम्मत हार चुके थे। तो मसला ऐसा हुआ था कि वो बिल्कुल हार चुके थे। तो इस वजह से मैं बच्चों को सुला के रखती थी। जब मेरी अम्मी हैं, अल्लाह का शुक्र है मेरी अम्मी ने हमारे लिए बहुत कुछ किया। उस दौर में मेरी सिस्टर ने मेरे लिए बहुत कुछ किया। लेकिन भाइयों का मैं नहीं कह सकती क्योंकि जब भाभियाँ आ जाएँ तब भाई नहीं रहते। लेकिन फिर भी शुक्र अल्लाह का, फिर भी पूछते हैं, अल्लाह का शुक्र है, फिर भी दुःख तकलीफ़ हो वो मेरे साथ खड़े होते हैं। तो इस वजह से जो लिहाज़ा जो बात है कि शाम के टाइम मैं 8-9 बजे बच्चों को उठाती होती थी, तो मेरी अम्मी की शॉप थी नहीं, है, तो तब वो बंद करके शॉप जब बंद करती थी, तब वो खाने को कुछ बनाती थी, तो हमारे घर में लेके आती थी, तो फिर हम खाते थे। यानी कि 6 मंथ जो था ना हमारे साथ ये सिलसिला रहा है।
کبھی امی بنا کے لا رہی ہے، کبھی سسٹر دے رہی ہے، کبھی کچھ کر رہی ہے، کبھی سسٹر رینٹ دے رہی ہے، تو ایسے ہی ہمارا دور گزرا۔ اب آپ لوگوں کو میں کیا کیا بتاؤں اپنی ہسٹری، میری ہسٹری بہت لمبی ہے، تو اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ تو ناشتہ تو تھا، ہم ناشتہ نہیں کرتے تھے کیونکہ میں سو جاتے تھے ہم لوگ، کیونکہ لاک ڈاؤن لگا ہوا تھا، لاک ڈاؤن کے لیے بچوں کو چھٹیاں تھیں، میرا واقعہ تب کا ہے، تو تب کی بات ہے، تو اس لیکن یہ باتیں تو چلتی رہیں گی بھئی گائز، آپ لوگ جو ہیں، آپ لوگ میری بہت زیادہ سپورٹ کریں، مجھے لائک کریں، شیئر کریں، ٹھیک ہے، اور مجھے دعاؤں میں یاد کریں، سبسکرائب کریں۔ اگر آپ لوگوں نے لائک نہیں کیا، سبسکرائب نہیں کیا، شیئر نہیں کیا، مجھے فالو نہیں کیا، تو جلدی سے آپ لوگ مجھے فالو بھی کریں، سبسکرائب بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ میں یہ آپ لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں کہ جب انسان پہ وقت آئے تو کیسا آتا ہے، یہ جس پہ وقت آتا ہے نا، یہ اس کو پتہ ہوتا ہے یا اس کے رب کو پتہ ہوتا ہے۔ اپنی بھی باتیں کرتے ہیں، اپنی بھی کرتے ہیں باتیں، غیر بھی کرتے ہیں، غیروں کا دکھ نہیں ہوتا جتنا اپنوں کا دکھ ہوتا ہے، لیکن کیا کر سکتے ہیں، معاشرہ ہی ایسا ہے کہ کبھی کوئی کسی کا بھر نہیں سکتا۔ میں نے ہر کسی کے ساتھ بھلا کیا ہے، ہر کسی کے ساتھ، لیکن اس سے مجھے صلہ کبھی نہیں ملا، ٹھیک ہے، اور میرے ہسبینڈ بھی یہی سمجھاتے ہیں کہ تم ہر کسی کے لیے اتنا کرتی ہو تو تمہیں ہر کوئی باتیں سنا کے چلے جاتا ہے، لہٰذا کہ یہاں تک ہے کہ میں اپنی امی کی طرف بھی جاتی ہوں نا، میں اپنی میری سسٹر ہے وہاں پہ، ان کی وہیں پہ شادی ہوئی ہے، شادی کر کے وہ وہیں پہ ہی رہ رہی ہے، تو اس وجہ سے میں ادھر جاتی بھی ہوں نا، تو جب بیٹیوں کی شادی ہو جاتی ہے نا، تب کوئی بھی نہیں کسی کو پوچھتا، ٹھیک ہے، تو شکر اللہ کا کہ میں اپنے گھر میں خوش ہوں، میرے ہسبینڈ نے مجھے خوش رکھا ہوا ہے، اللہ کا شکر ہے، میں جیسی بھی چیز کہتی ہوں وہ مجھے ہر چیز سے نوازتے ہیں، ٹھیک ہے، اور میرے بچے ہیں، میرے بچے ماشاءاللہ بہت جو ہیں، میرے بچے بہت میری سپورٹ کرتے ہیں، میں اپنے بچوں کی کرتی ہوں، میرے ہسبینڈ میری کرتے ہیں سپورٹ، ظاہر سی بات ہے، ہسبینڈ جو بچوں کے سامنے ہر لحاظ سے بیوی کے ساتھ پیش آئے گا تو بچے ویسے ہی رہیں گے، ٹھیک ہے، تو اور آج کے لیے میری پتہ کیا بات ہے، میں جب وہ وقت یاد کرتی ہوں نا تو تب میں بہت اپسیٹ ہو جاتی ہوں، آج میں بہت اپسیٹ تھی، تو میں نے کہا آج گائز کے ساتھ جو ہے اپنے یوٹیوب چینل میں یہ باتیں شیئر کرنی چاہیے، کیونکہ میں نے آپ لوگوں کو بولا تھا میرا مکان رینٹ پہ ہے، تو اس وجہ سے میں آپ لوگوں کے ساتھ جھوٹ نہیں بولا، ٹھیک ہے، میں نے جو بھی کہا ہے میں نے سچ کہا ہے، اگر آپ لوگ جو ہے ہر کسی کے لیے جو بھی کریں لیکن سوچ سمجھ کے کریں، لیکن آپ لوگوں کو میں نے بتایا ہے کہ میں رات سے سوئی نہیں ہوں، اور یہ دیکھیں میری آنکھوں کا کیا حال ہو رہا ہے، تو اب میں تھوڑی دیر سوؤں گی، تو پھر جو ہے رات کو میرا جو ہے 2 ولاگ آئیں گے، ٹھیک ہے، 2 ٹائم کے ولاگ آئیں گے، تو اس وجہ سے کسی دن میں آپ لوگوں کے ساتھ سارا دن کا ولاگ بھی شیئر کروں گی، اور لہٰذا جو بات ہے، اور اب میرے بچے بھی آ جائیں گے، 12:30 بجے بچوں کو چھٹی ہو جانی ہے، تو اس وجہ سے آپ لوگوں سے میں اجازت چاہوں گی، ٹھیک ہے، آپ لوگ مجھے لائک ضرور کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور فالو کریں، آپ لوگ مجھے بہت بہت ڈھیر سارا پیار کریں، ٹھیک ہے، تو مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں، اور تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔